बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जर्नलिज़्म एडीपी पार्ट 2 की एक और वीडियो के साथ मैं हूं नुसरत मलिक। आज की वीडियो रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रेस एंड पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस के बारे में है। गुलाम मुस्तफ़ा जतोई ने अबूरी हुकूमत में वज़ीर इत्तलात इलाही बख्श सुमरो ने पीपीओ की तनसीख का ऐलान किया और उसकी जगह एक नया ऑर्डिनेंस रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रिंटिंग प्रेस एंड पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस के निफाज का ऐलान किया। इससे पहले हमने एक और ऑर्डिनेंस पढ़ा था जो कि 1963 में जारी किया गया था। उसके बारे में बाकायदा वीडियो बनी थी। प्रेस एंड पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस पीपीओ जिसे कहते हैं, ये 1963 में ये जारी हुआ था, नाफिज हुआ था। अब डिक्लेरेशन के मुतालिक इसकी क्या नुमाया खूबी थी। इसने इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए डिक्लेरेशन का जो हसूल था वो आसान बनाया गया और कोशिश की गई कि बिला इम्तियाज़ डिक्लेरेशन की तस्दीक की जा सके। और इसकी शराइत क्या थी कि दरख्वास्त दहिंदा का मौक़िफ़ को सुनना चाहिए, दरख्वास्त दहिंदा की तरफ से पेश होने वाली शहादतों का जायज़ा लेना और ये देखना कि इससे पहले तो ये किसी का अखबार का नाम नहीं है, प्रिंटर या पब्लिशर ने गुज़श्ता 5 साल में कोई इख़्लाक़ी जुर्म या सज़ा तो नहीं पाई। और ये जो हमने कल वीडियो अपलोड की थी उसमें भी ये शराइत मौजूद थी। डिक्लेरेशन की तनसीख जो है मंदरजा ज़ेल सूरत में किसी भी अखबार के छापे खाने का डिक्लेरेशन मंदरजा ज़ेल सूरतों में मनसूख होगा। कोई भी ऐसा फ़र्द डिक्लेरेशन हासिल नहीं कर सकता जिसकी उम्र 21 साल से कम हो। प्रिंट लाइन, हर अखबार प्रिंट लाइन यानी पब्लिशर, नाशिर और छापे खाने का मकाम ज़रूर शाया करेगा और उसकी मौजूदगी हर कापी पर लाजमी होगी। आपने देखा होगा जो अखबारात छपते हैं उन पर पब्लिशर का नाम होता है, नाशिर का नाम होता है, छापे खाने का होता है और जिस जगह से वो जारी होता है उसका भी नाम होता है। इसको प्रिंट लाइन कहते हैं। 3 माह तक शाया ना करना, अगर कोई अखबार डिक्लेरेशन की मंजूरी की तारीख के 3 माह तक शाया नहीं होता तो भी इसकी डिक्लेरेशन मनसूख हो जाएगी। डेली न्यूज़पेपर, कोई रोज़ाना अखबार मुसलसल 16 दिन अगर जारी ना किया जाए तो उसका भी डिक्लेरेशन मनसूख होगा। हफ्त रोज़ा, अगर कोई हफ्त रोज़ा 1 माह में 2 हफ्ते जारी ना हो उसका भी डिक्लेरेशन ख़त्म हो जाएगा। माहाना अखबार अगर मुसलसल 2 माह जारी ना हो तो उसका डिक्लेरेशन मनसूख होगा। छमाही का भी इसी तरह है कि 6 माह तक अगर अखबार जारी ना हो तो उसका भी डिक्लेरेशन मनसूख होगा। छमाही के लिए है जो अखबार 6 माह बाद जारी होता है, अगर वो 1 साल तक जारी ना हो सके तो भी उसका डिक्लेरेशन मनसूख होगा। जगह की तब्दीली, एक मकाम से दूसरी जगह अगर शिफ्ट किया जाए तो ज़िलई मजिस्ट्रेट को इत्तला 3 दिन के अंदर देनी होगी। अगर ऐसा नहीं किया गया तो ये डिक्लेरेशन जो है ये मनसूख हो जाएगा। बैनुस सूबाई तब्दीली, एक सूबे से दूसरे सूबे में तब्दील किया जाएगा तो भी डिक्लेरेशन मनसूख होगा। प्रिंटर और पब्लिशर के मुल्क छोड़ने के बाद अगर 1 साल से ज़्यादा अरसा हो जाता है तब भी ये जो डिक्लेरेशन है वो मनसूख होगा। ज़मानत, ज़िलई मजिस्ट्रेट के दफ्तर में तस्दीक शुदा डिक्लेरेशन की असल या फ़ोटोकॉपी जो दफ़ा 12 के तहत है वो जमा करानी ज़रूरी है। गैर मुल्की मलकियत जो है, कोई भी गैर मुल्की बाशिंदा अखबार या छापाखाना की मलकियत हासिल नहीं कर सकता और इसके लिए उसको हुकूमत पाकिस्तान से इजाज़त लेनी होगी और अगर इजाज़त मिल भी जाए तो भी वह अखबार के सिर्फ 25% हिस्से का मालिक बन सकता है। पार्लियामेंट की कार्रवाई,
کوئی بھی پارلیمنٹ کی کارروائی جو ہے شائع کرنے کا مجاز نہیں ہے۔ کسی ایسے حصے کو جس کو اسپیکر یا صوبائی اسمبلی کا چیئرمین سینٹ حذف کر دے، ان کی اشاعت خواہ ترجمہ ہو، تخلیص ہو، کسی بھی صورت میں ہو، ممکن نہیں ہے۔ عدالتی کارروائی کے لیے بھی یہ ہے کہ جب تک اس کی اجازت عدالت یا ٹریبیونل کے سربراہ سے حاصل نہ کی جائے، کوئی بھی عدالتی کارروائی کی اشاعت جو ہے نہیں کی جا سکتی۔ سزا: اگر یہ جو اوپر درج کی ہوئی چیزیں ہیں ان کی خلاف ورزی کی جائے گی تو حکومت کو یہ اختیار ہوگا کہ وہ اخبار، اشتہار وغیرہ جو ہے، جو بھی مواد ہے، اس کو بحق سرکار ضبط کر لیں۔ ہر اخبار کے لیے لازمی ہے کہ وہ آمدن و اخراجات کا باقاعدہ چارٹ رکھے اور مختلف تفصیل رسیدوں سمیت اپنے پاس رکھے، اور پتہ ہونا چاہیے کہ کن کن ذرائع سے آمدنی ہوئی ہے اور اس کو کس جگہ خرچ کیا گیا ہے۔ قابل مواخذہ جرائم: حکومت کسی بھی ایسے اخبار یا رسالے کے خلاف کارروائی کی مجاز ہوگی جس نے عوام کو تشدد پر اکسایا، افواہیں پھیلائیں، نظریہ پاکستان کے خلاف ورزی کی، پاکستان کی سالمیت کے خلاف لکھا، قانونی طور پر قائم حکومت کے خلاف عوام میں نفرت پیدا کی، پاکستان کے مختلف صوبوں، فرقوں، مذاہب یا طبقوں میں نفرت پیدا کی، پاکستان کے دوسرے ممالک سے تعلقات خراب کیے، افواج پاکستان یا پولیس میں بددلی پیدا کرنی، سرکاری ملازموں کو استعفیٰ دینے پر اکسانا وغیرہ۔ آزادی کیا ہے؟ دفعہ 5 اور 6 مندرجہ ذیل نکات خالی تصور ہوں گے، یعنی عوامی حکومت کے سلسلے میں اخبارات کو یہ آزادی ہے کہ وہ حکومت کی پالیسیوں پر دبے لفظوں میں تنقید کریں۔ عدالتی سزائیں: عدالت درج ذیل جرائم میں سے کسی بھی سزا دے سکتی ہے: پرنٹ لائن کے بغیر اشاعت، ڈکلریشن کے بغیر چھاپا خانہ، ضمانت کے بغیر چھاپا خانہ، ڈکلریشن کے بغیر اخبار جاری کرنا، قوانین کی خلاف ورزی۔ سرچ وارنٹ: کسی بھی ایسے مواد کو جو دفعہ 23 کے تحت قابل ضبط قرار دیا گیا ہو تو اس کی بھی عدالت جو ہے وارنٹ دے سکتی ہے، اور اس طرح کسی بھی مجاز اتھارٹی کو عمارت کی تلاشی لینے کی بھی اجازت ہوگی۔ رپورٹ: وارنٹ کا حامل افسر عمارت یا فرد سے جو کچھ حاصل کرے گا وہ ضلعی مجسٹریٹ کے روبرو پیش کرے گا، اس پر وہ فیصلہ کرے گا۔ سزائیں: مندرجہ ذیل سزائیں ہو سکتی ہیں 20,000 جرمانہ، 6 ماہ قید، 20,000 جرمانہ یا 6 ماہ قید دونوں۔ اس کے علاوہ 22، 24 اور 25 دفعات کی خلاف ورزی کرنے پر 30,000 جرمانہ، 1 سال قید یا 1 سال قید اور 30,000 جرمانہ دونوں ہو سکتا ہے۔ اس آرڈیننس کے تحت ہونے والی ضبطی سزا تنسیخ کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ درخواست دہندہ آرڈیننس کے آرٹیکل 4، 9، 12، 23، 25 اور 29 کے خلاف 1 ماہ میں اپیل کر سکتا ہے۔ ہائی کورٹ اپیل کنندہ اور حکومت کا موقف سننے کے بعد اپنا فیصلہ صادر کرے گی۔ یہ سارا جو عمل ہے 90 دن کے اندر پورا ہونا چاہیے۔ یہ تھی جی اس کی اہم نکات، کس طرح کنٹرول کیا جا رہا ہے، یہ جرمانے ہیں جن کا بھی میں نے ذکر کیا ہے۔ یہ تھی جی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئے گی۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔